तुम्हारी रगे जान, तुम्हारी शह रग तुमसे इतना करीब नहीं है, तो मैं ज़ात बारी ताला तुमसे करीब हूँ। अगर कोई बंदा चल कर मेरी तरफ आता है तो फिर मेरी रहमत दौड़ कर उसका इस्तकबाल। इतनी ऑफरें मिलने के बाद भी अगर बंदा ना जाए अल्लाह की बारगाह, ये तो बदबख्ती होगी। इन्नल्लाह यगफिरु ज़ुनूब जमीआ, अगर लोग सिद्ध के दिल से, सच्चे दिल से, खुलूस नीयत से अल्लाह पाक को मनाएंगे तो अल्लाह पाक तमाम किस्म के सगीरा कबीरा सब गुनाहों को माफ फरमा देगा। वाह क्या बात है। अल्लाह जितना मांग सकता है मांगे, अल्लाह मांगे उस। आज उसकी रहमत जोश में है। और अगर बंदा अल्लाह को याद करता है तो बंदा जो अल्लाह को याद करता है उस बंदे को फिर अल्लाह याद फरमाता है। वाह वाह। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शफकत बिलाल स्टूडियो में एक मर्तबा फिर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। शफकत बिलाल स्टूडियो पर आज हमारे जो मेहमान खुसूसी हैं वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। हमारे इलाके की जान, हमारे इलाके की पहचान, हमारे इलाके की शान जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद मुबशर चिश्ती साहब, आप हमारे स्टूडियो पर तशरीफ़ फरमा है। तो जनाब सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आपकी कमाल मेहरबानी, आपने अपनी मसरूफियात में से टाइम निकाल कर जो है आप हमारे गरीब खाने पर तशरीफ़ ले आए, आपकी कमाल मेहरबानी। अल्लाह या शकोत भाई जी, आपने हमें अपने स्टूडियो में मदऊ फरमाया, आपकी कमाल मेहरबानी का। ऐसी निस्बतें, ये मुलाकातें, ये बहुत बड़ी एज़ाज़ की बात होती हैं और ये हमारे लिए एज़ाज़ है बेशक कि आप जैसी माशाल्लाह हस्ती हमारे स्टूडियो पर तशरीफ़ ले आई हैं, जो आवाम के अंदर माशाल्लाह बहुत ज़्यादा आप मकबूल हैं। तो हज़रत साहब आपको ख़ास तौर पर इस स्टूडियो पर मदऊ करने का जो हमारा मकसद था, जो हमारा मोटिव था, वो शब बारात के हवाले से था कि आप हमारे नाज़रीन को, हमारे व्यूअर्स को, जो हमारे अहले इलाका हैं या जो लोग आपको जानते हैं या मुझे जानते हैं या इस चैनल के थ्रू जो लोग जो है हमारी बातें सुनते हैं और हमसे सवालात वगैरह करते हैं, तो उन नाज़रीन के लिए जो है आप शब बारात के हवाले से, शब बारात की फ़जीलत के ऊपर अगर आप कुछ जो है हमारी रहनुमाई फरमाएं कि शब बारात की क्या फ़जीलत है। जी शुक्रिया शफकत भाई। और शब बारात की फ़जीलत के हवाले से गुफ्तगू करने से पहले मैं आपको दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करूँगा कि आपने इस नेक काम का बीड़ा उठाया है आज के इस गैर गुज़रे दौर में, जबकि तरह तरह की खुराफात हैं और सोशल मीडिया के ज़रिए उनको प्रमोट किया जा रहा है। लोग फजूलियात को प्रमोट कर रहे हैं, लोगों का वक्त ज़ाय करते हैं, लोगों की आखिरत ख़राब कर रहे हैं, दुनिया का वक्त ज़ाय कर रहे हैं। ऐसे माहौल के अंदर आपने एक नेकी का जो बीड़ा उठाया है, इस पर आप खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। जी अल्लाह औफीक है कि आप इसी तरह हमेशा शादो आबाद रहें और आपका ये प्रोग्राम मज़ीद तरक्की करे। शब बारात के हवाले से उसमें ये आज की शब गुनाहगारों के लिए अल्लाह ताला का खुसूसी इनाम है। वाह क्या बात है। गुनाहगारों के लिए बतौर ख़ास आज की रात अल्लाह का खुसूसी इनाम है। वाह। वैसे तो अल्लाह की रहमत के दरवाजे हर वक्त खुले हैं, हम वक्त खुले हैं, मगर आज की रात अल्लाह पाक ने अपनी खुसूसी इनायतों के और रहमतों के दरवाजे खोल दिए हैं। वाह। और पूरी रात हदीस पाक में आता है, जी जी, शब बारात जब आती है तो पूरी रात अल्लाह पाक का ऐलान होता है और अल्लाह की रहमत इस आसमान दुनिया पर नुज़ूल इजलाल फरमा के पूरी रात ये ऐलान फरमाती है कोई मुझसे बख्शिश मांगने वाला मैं उसको बख्श दूं, है कोई मुझसे अपनी खताओं और गलतियों की माफ़ी मांगने वाला मैं उसके गुनाह माफ़ कर दूं, है कोई मुझसे रिज़्क मांगने वाला मैं उसे अता कर दूं। शफकत भाई बड़ी लतीफ़ और मज़ेदार बात ये है कि ये ऐलान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हर रात होता है और रात के आखिरी पहर होता है, मगर शब बारात के अलावा और रात? हाँ हर रात। अच्छा। मगर रात के आखिरी पहर ये रहमत खुदाबंदी का ऐलान होता है आसमान दुनिया पे आके, इस हमारे वाले आसमान जो हमें नजर आता है सही, इस पे आके मौला की रहमत ऐलान फरमाती है और हर रात फरमाती है। मगर ये रात उन रातों में से एक है जैसे लैलतुल कद्र है, जी जी, इसी तरह शब कद्र की तरह शब बारात है जिसमें पूरी रात मगरिब के साथ ही। अच्छा, यानी बाकी रातों में सिर्फ तहज्जुद के टाइम? जी आखिरी पहर में। अच्छा, और इन रात में पूरी रात मौला की मग़फ़िरत ऐलान करती है, ले लो मग़फ़िरत का सौदा, और सौदा तैयार है और लेने वाले चाहिए, उस मग़फ़िरत को हासिल करने वाले चाहिए। अल्लाह की रहमत बुला रही है, आओ और लूट के चले जाओ। वाह। और इस मौका पर मैं जो कुरान पाक की सूरह ज़ुमर उसकी आयत नंबर 53 मुझे बहुत अपील करती है। सही, जो अल्लाह पाक ने गुनाहगारों को ख़ास खुशखबरी सुनाई, क्योंकि ये रात गुनाहगारों के लिए तोहफ़ा खुदाबंदी है। सही, खुसूसी इनाम की रात है, बख्शिश और मग़फ़िरत की रात है। तो अल्लाह पाक ने जो गुनाहगारों को खुशखबरी अता फरमाई है और उसका कितना प्यारा अंदाज़ है
فرمایا کل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم۔ اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خود فرما دیں میرے گناہ گار بندوں سے۔ کیسے پیارے انداز میں اللہ پاک نے مخاطب فرمایا، یہ نہیں فرمایا کہ گناہ گار بندوں سن لو، نہ نہیں، میرے ان بندوں سے آپ فرما دیں جو گناہ گار ہیں۔ فرمایا یا عبادی، میرے بندے۔ اللہ پاک نے گناہ گاروں کو بھی اپنا کہا ہے اور اپنا بندہ کہہ کر مخاطب فرمایا۔ کیا بات ہے، یہ اللہ کی محبت ہے، اللہ اپنے بندوں سے محبت کی انتہا ہے۔ وَلَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اگر لوگ صدق کے دل سے، سچے دل سے، خلوص نیت سے اللہ پاک کو منائیں گے تو اللہ پاک تمام قسم کے صغیرہ کبیرہ سب گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ واہ کیا بات ہے، کہ انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہ ہے ہی وہ بخشنے والا، ہے ہی وہ مہربان ہے۔ اس کی یہ رحمت اور اس رات کی خصوصیت جو آقا علیہ السلام نے بیان فرمائی، اس رات اللہ پاک قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی بڑھ کر گناہ گاروں، اتنا قبیلہ بنو کلب عرب کے قبائل کے اندر بکریاں پالنے کا رواج تھا، اور اس وقت ہر بکریاں ہوتی ہوں گی تقریباً، بے شمار بھیڑ بکریاں پالتے تھے، اور یہ قبیلہ بھیڑ بکریاں پالنے کے لحاظ سے سب سے آگے تھا۔ صحیح ہے، جن کے ایک خاندانی پیشہ تھا، اور ان کی بکریاں لاتعداد تھی، پھر ہر بکری کے بال کتنے، پھر سب بکریوں کے بال، اس کا مطلب یہ ہے ایک بکری کے بال نہیں گنے جاتے ان سے۔ جی واہ واہ، یہ وہ اللہ کی رحمت ہے جس کا شمار ممکن نہیں ہے۔ تو گناہ گار اپنی بخشش کرائیں، ٹھیک ہے، آج موقع ہے، اللہ کو راضی کریں، اللہ کو منائیں، اللہ سے لو لگائیں، اب اللہ سے رجوع کریں۔ یعنی بندہ جتنا مانگ سکتا ہے مانگے، اللہ مانگے، آج اس کی رحمت جوش میں ہے۔ اور پھر حدیث قدسی ہے جس میں آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بی، کہ میں بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرماتا ہوں جس طرح وہ مجھ سے گمان کرتا ہے، واہ، جیسی وہ مجھ سے امید رکھتا ہے۔ اگر وہ مجھ سے بخشش کی اور مغفرت کی اور رحمت کی امید کرے گا تو میں بھی اس کو بخش دوں گا۔ اور پھر فرمایا اگر بندہ، اسی حدیث قدسی میں اللہ کا اعلان ہے جو آقا علیہ السلام نے بیان فرمایا، اگر بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو بندہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے اس بندے کو پھر اللہ یاد فرماتا۔ ذکر کا ذکر کے ساتھ وعدہ فرمایا تم مجھے یاد کرو گے، فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ فرمایا کہ اگر وہ بندہ تنہائی میں بیٹھ کر، خلوت میں بیٹھ کر میرا ذکر کرتا ہے اور خود اکیلا بیٹھ کر مجھے یاد کرتا ہے تو اللہ نے فرمایا میں بھی اپنی شان کے لائق خلوت اور تنہائی میں اس بندے کو یاد فرماتا، اس کا ذکر فرماتا ہوں۔ اور فرمایا کہ اگر وہ بندہ مجلس میں میرا ذکر کرے، محفل میں لوگوں کے اندر، لوگوں کے درمیان بیٹھ کر مجھے یاد کرے تو اللہ فرماتا ہے کہ میں اس بندے کا ذکر اس سے بہتر مجلس، یعنی فرشتوں کی محفل میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ اور جو بندہ بالشت بر میری طرف چل کر آئے، مولا فرماتا بالشت بر صحیح میری طرف چل کر آئے، میں پورا بازو اس کے قریب ہو جاؤں۔ واہ واہ واہ، اور فرمایا اگر کوئی بندہ چل کر میری طرف آتا ہے تو پھر میری رحمت دوڑ کر اس کا استقبال۔ اتنی آفریں ملنے کے بعد بھی اگر بندہ نہ جائے اللہ کی بارگاہ، یہ تو بدبختی ہوگی۔ صحابہ کرام میں سے کسی نے سوال کیا آقا علیہ السلام سے کہ اللہ پاک ہم سے کتنا دور ہے اور کتنا قریب ہے؟ تو آقا علیہ السلام کے اس سوال کا جواب خود اللہ پاک نے عطا فرمایا کہ اللہ پاک نے سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 186 میں بیان فرمایا کہ اگر میرے بندے اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اگر میرے بندے آپ سے میرے بارے سوال کریں کہاں ہے، فرما دیں میں قریب ہوں، بہت قریب ہوں۔ مولا کچھ پتہ تو چلے تو کتنا قریب ہے۔ فرمایا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، لوگو سن لو، تمہاری رگ جان، تمہاری شہ رگ تم سے اتنا قریب نہیں ہے تو میں ذات باری تعالیٰ تم سے قریب ہوں۔ مولا اتنا قریب ہے، اس کی بخشش، اس کی مغفرت، اس کا دریائے رحمت، اس کا جو بحر رحمت ہے وہ موج میں ہے، اس میں طغیانی ہے، اس میں جوش ہے، بس ہماری طرف سے کمی ہے، ہم اس کی طرف رجوع نہیں کرتے، ہم اس کے ساتھ تعلق قائم نہیں کرتے۔